उखुवत और हमदर्दी की तुक मेरेजी की जाती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ इनके अफकार और अकायद से किए जाते हैं। इनमें फिक्र आखिरत पैदा करने की कोशिश की जाती है। आज से तकरीबन 9-10 साल कबल जब हमारी पूरी बस्ती जलालत और सफात की तारीफ में गिरी हुई थी, उस हमारे पास इज्जत और अजमत थी, न शान शौकत थी, लेकिन मिन जानिबिल्लाह रुश्द और हिदायत का एक महताब नमूदार हुआ और उसने हमारी बस्ती के हर गोशे गोशे को इल्म के नूर से मुनव्वर कर दिया। और 9-10 साल के कलील अरसे में हमें और हमारी बस्ती के हर छोटे बड़ों को उस तरक्की पर पहुंचाया जिसकी मिसाल पेश करने से हम सब कासिर हैं। रुश्द और हिदायत सराव फना की मशअल हमारे यहाँ के हर छोटे बड़ों के हाथों पर हम पर और हमारी बस्ती पर एहसान है कि उसने इस कलील मुद्दत में हमें और हमारी बस्ती को बहुत सी नेमतों से नवाजा है। और ये जो कुछ भी मिला है उलमा इकराम की बरकत से मिला है और हमारी बस्ती के छोटे छोटे मकतबों और मदरसों की बरकत से मिला। लेकिन फिर इन अवराक से नजर हटाकर मौजूदा हालात का मुशाहिदा किया जावे या दूरबीन निगाहों से देखा जावे तो हम इंतहाई जिल्लत खारी अफलास और नादारे में मुब्तला नजर आते हैं। न हमारे पास जोर कुव्वत है, न जोर दौलत है, न शान शौकत है, न इज्जत और अजमत है, न बामे उखुवत उल्फत है, न आदत अच्छे है, न अखलाक अच्छे है, न किरदार अच्छे है, न आमाल अच्छे है। हर बुराई हमें मौजूद है और हर भलाई से हम कोसों दूर नजर आ रहे हैं। अगर हमारी जबो आली पर पूछे हर भला हमारी कमजोरी को उछाला जाता है, हमारा मजाक बनाया जाता है। और इसी पर बस नहीं, खुद हमारे जिक्र गोशा नए तहजीब के दिलदादा नौजवान इस्लाम के मुकद्दस उसूलों का मजाक उड़ाते हैं, बात बात पे उलमा पे तंकीदी नजर डालते हैं और इस शरीयत मुकद्दसा को नाकाबिल अमल लग और बेकार गर्दानते हैं। अक्ल हैरान है कि जिस बस्ती के नाम की तोती बोलती थी आज वो खुद क्यों गूंगी हो गई है। जिस बस्ती के मकतबों और मदरसों से लोग तहजीब और तमद्दुन का सबक पढ़ते थे आज वो खुद क्यों गैर मुहज्जब और गैर मुतमद्दन है। हमारी बस्ती के मुखलिस इमामों उलमा और खास करके मेरी मुराद मौलाना अब्दुल रशीद ने आज से बहुत पहले हमारी इस हालत जाल का अंदाजा लगा लिया था और उसी वक्त लोगों को आगाह भी किया और मुख्तलिफ तरीकों पर इनके इस्लाह के लिए जद्दोजहद भी की, मगर मर्ज बढ़ता गया जो दवा की। बिरादरान इस्लाम इन मदारिस ने वो कारनामा अंजाम दिया जो हमेशा याद रखा जाएगा। इन्होंने मुसलमानों की तारीख और दैनिक कल्चरों की अहमियत का एहसास दिलाया। इन्होंने मुसलमानों के मिल तशक्कुर और इनके इनफरादियात को बरकरार रखा। और अब जबकि हालात बद से बदतर हो चुके हैं और आने वाला जमाना माकब्ल से भी ज्यादा पुरखतर और तारीख नजर आ रहा है, इसलिए हमारा खामोश बैठना और अमली जद्दोजहद न करना नाकाबिले तलाफी जुर्म है। जैसा कि वाज़े तौर पर मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दिया, सयाती अलल निसाई ज़मानुन ला यब्का मिनल इस्लाम इल्ला इस्मुहु वला मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, यानी करीब एक ऐसा जमाना आने वाला है जिसमें इस्लाम का सिर्फ नाम ही बाकी रह जाएगा और कुरान के सिर्फ नुकूश ही रह जाएंगे। अब गौर तलब अम्र ये है कि अगर वाकई हम इस तालीम व तअल्लुम के नेमत से महरूम हो गए, कौल अल्लाह कौल रसूल के सदाए वाले ठियो ठिकानों से महरूम कर दिए गए, जो अल्लाह और उसके रसूल के यहाँ मतलूब है, जो इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी की जड़ है, तो फिर हमारा क्या बनेगा। इसलिए अब जरूरत है कि वारिसीन अंबिया यानी उलमा की कदर करें, हमारी बस्ती के मदारिस और मकातिबों की मानत करें, क्योंकि आलिम मौलिम उस्ताद बुनियाद की वो ईंट है जो पूरी इमारत का बोझ उठाता है मगर किसी को नजर नहीं आता। उस्ताद मुआशरे का वो नमक है जो थोड़ी मिकदार में होने के बावजूद भी जायका बदलने की सलाहियत और हैसियत रखता है। उस्ताद वो गर्दिश शमा और चिराग है जो खुद जलकर दूसरों को रोशनी पहुंचाता है। इसलिए उस्ताद की अजमत को तराजू में न तोला जावे, वो हर दौर में अनमोल रहा है। अब मेरी आखिरी बात है कि वही कौम जो तरक्की हासिल करती है जो असातिज़ा इकराम और उलमा इकराम की एहतराम और इज्जत करती है। और अब मैं आज के इस प्रोग्राम में हमारे सारे असातिज़ा इकराम के बारगाह में मोहब्बत पेश करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इनका साया हम पर दूर तक और देर तक कायम रखे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस बच्चे की तकरीर सुनकर मुफ्ती सिराज साहब की तरफ से 100 रुपये इनाम दिया जा रहा है और एक साहिब खैर की तरफ से मोहम्मद इकबाल भाई की तरफ से मौल साहब को 500 रुपये इनाम दिया जा रहा है और मौल साहब के बेटे अब्दुल्ला को 200 रुपये इनाम दिया जा रहा है जिन्होंने अपनी तकरीर पेश की।
جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس طالب علم کی بات سن کے واقعی میں ہمیں بھی اپنی پرانی تاریخ یاد آ گئی، ہمیں بھی اپنے اساتذہ کرام کا اکرام، ان کی محبت آج بھی یاد رکھی۔ اللہ تعالیٰ ترقیات سے نوازے۔ اب ہمارا آخری پروگرام ہے جس کے لیے الاؤنس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن مجمع سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جو جتنے کھڑے ہیں آ کر بیٹھ جائے، اس کے بغیر پروگرام اگلا نہیں دکھائے گا۔ ہماری مادری بھاشا میں مارواڑی میں ایک مدرسے کی عنوان پر آخری پروگرام ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے مہمان خصوصی کا بیان ہوگا، پھر دعا ہوگی، اور پھر سارے حضرات کے لیے انشاءاللہ کھانے کا انتظام ہے۔ آرام سے انشاءاللہ کھانا وغیرہ سے فارغ ہو کر پھر اپنے گھر آ جاؤ گا۔ مارواڑی پروگرام میں جو بچے حصہ لینے والے ہیں وہ سب اسٹیج پر آ جائیں۔ ایک صاحب خیر کی طرف سے جس بچے نے تقریر پیش کی ہے اس کو 100 روپے انعام دیے جا رہے ہیں، اور عبداللہ مولوی عبدالرشید ان کے بیٹے کو 100 روپے انعام دیے جا رہا ہے۔ ارے آپ صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ارے آپ صاحب کہیں ہوگی ناراض براز ہوگی، سلام کو جواب پورو کیسے دیو؟ میں آدھو دور دیتا ہوں کچھ آج تو، لیکن دیتا آپ صاحب ہو تھانے تو پورو جواب دینا چاہے۔ ارے جمالیہ ڈوبا تارو سلام کوئی ٹھکانو کونی، اور تو من سناری ہے، چل بتا تو سلام چیک کریو، اور تو بننے کو چھوڑ تو بڑی گاؤں میں بتا۔ ارے آپ صاحب یہ تو برو مان گیا، سب نے چھوڑو یار کہ تم آپ کو کام کرو۔ ارے جمالیہ برا ماننے کی کوئی بات نہیں ہے، اور سب کو چھوڑے، اب آپ کو سلام کرو نہیں آگا، اور تو فالتو ہمارے باتیں پنچایت ڈالی ہوئے ہیں۔ ایک بات تو سلام کر دکھائی دے، تنے تاری غلطی کو احساس ہو جانا۔ السلام علیکم۔ دیکھو بھائیو یہ حال ہے، اور ماتھے پڑھ رہے آپ صاحب پہ، اور کیری ماں کو سلام کو جواب ہی نہیں دیا، اور خود نے جن کو بھالو نہیں آگا۔ اور جمالیہ سن لے، تو جو سلام کیوری کو مطلب تو اوئے ہم صاحب پاکو کو ستیہ ناس ہو جاگا۔ تو میں سوچیو ماں کو ستیہ ناس کیوں ہوئے، انہیں میں تنگی والوں کو کیوں، جو تو آپ من نہیں با میں تنگی، انہیں صحیح سلام کرو اور صحیح جواب لو، اور دنیا میں تو مدرسہ اسلامیہ انتیہ میں جا سیکھ لو۔ ارے آپ صاحب آپ کوئی عمر نے پڑھوا کی، اب آپ تجھے ماں کو کام کرو، مدرسے تمہارا تعلیم میں بھیجو۔ ارے جمالیہ پڑھوا لکھا کی کوئی عمر نہیں ہوئے، ہر عمر میں پڑھنا چاہے۔ ہاں اب تو بتا تو کئی کام آئے۔ ارے آپ صاحب گائے گھنٹوں نکالے اور بچڑا دودھ کو نہیں پلاوے، تو کوئی تعبیر کرو کر دیو آ رہا ہے، اور زور بات کا مدرسہ کا تعبیر نے بڑے بھٹا پر قرآن گانے کے لیے بھیج دیجو۔ وہاں چالو اب آدھو مارو کو ٹائم ہو گیا، کھانا دورہ تعبیر کے سامنے لے لیجو۔ اور آپ صاحب کھانے اور تانے بھی کیوں زور بات کا مدرسہ کا تعبیر نے بڑے بھٹا پر قرآن گانے کے لیے بھیج دیجو۔ ہاں میں دیکھ لیا کہ جمالیہ تو بار جا مدرسہ کو ٹائم ہو گیا۔
नहीं मिली है। अरे छोरा देख लो तो खालू जी को नंबर 1 की। अरे आप खालू जी को नंबर लाग रही ले पर बात करो। चल बे बात है, बाद में फोन आएगा बात करा दो। हेलो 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 अरे आपका आवाज मेरी की हेलो हेलो। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम, बोलो बोलो। वालेकुम सलाम। अरे आपका माँ भांजा बाजी छुट्टी दे दो, इन्हें बेटे कड़क साल में होटल में जानी है। अरे भाई साहब काका भांजा बांधी कौन है, तुम बोल रही हो? अरे आपका मेरी थोड़ी को प्रधान जी बोल रही हूँ और हमारी सारी कावेरी का छोड़ा छोड़ी ने एक ही बोल रही हूँ, एक छुट्टी दे दो। दांत में आनी नहीं तो दिया। अरे भाई साहब प्रधान हो या चौधरी हो या सरपंच हो, एक काबरा टाटी के माँ बाप के पूछे बगैर कोनी पिंगो और बार बार फोन पर तंग मत करो, मदरसा को टाइम चाल रही है। चलो चलो पटो ला मलिक जबर ला मी मलिक जबर मा। चल मैंने तू बताओ वावेलिन तो काय दो किशाबी रुपये ऊपर जबर है बी के बाद जन्म वाली वावे तो वावेलिन होलो वावेलिन ले नरम आदमो पटेला। चल लुकमानिया तू बता, चल इमरानिया तू बता, हाँ कुरान कौन की किताब है और कौन पर नाजिल हुई? अरे आप साहब आप कुरान तो माँ की किताब है, आप तो माँ का घर ले रहे हो, हमारा पापा लाया दरगाह बाजार में। अरे पागल आप कुरान कौन की किताब है और कौन पर नाजिल हुई? अरे आप तो मानो नहीं माँ की कुरान है, हमारा घर ले रहे हो, हमारा पापा लाया दरगाह बाजार में। चल लुकमानिया तू बता आप कुरान कौन की किताब और कौन पर नाजिल हुई? आप साहब आप कुरान अल्लाह की किताब है और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। और आप साहब इमरानिया मदरसा टाइम से आए तो पत्थर लागे नहीं, कुरान की किताब है, लेकिन वो तो खुद ही बने सरकारी स्कूल के अंदर रोजिया पर रोतक भी है और महीना में 50 दिन होवे और 50 दिन में इमरान 25 दिन आवे और 25 दिन आना बना रोतक भी है। अरे लुकमानिया ज्यादा आपको चमचो मत बन, मैं अड्डा बड्डा कटे की मत क्या करूं, मैं नारीशाला का मदरसा में जाऊं और बटा सूरत और रहमान सीखूं और बटा बता दिया कि जो सूरत और रहमान रोज पढ़ते बिको रिश्ते जल्दी हो जाए और बिना अच्छी और गोरी लुगाई मिली है, इसलिए मैं तो सीख ली हूं। अरे इमरानिया तन कुरान कोई कोनी पत्तो होता ना रहमान को क्या पत्तू चाल गयो और तू याद भी कर लियो, मन्ना तू कोई गड़बड़ लाग रही है। चल तू तो सुनाई ले, काल सुनाता वाला अक्सर काल सुना। नहीं तू तो बारी सुना, तब तो याद होगी ना, तू तो बारी सुना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान बिस्मिल्लाहिर्रहमान। मेरे भाई का नाम रेहान, उसके चाचा का लड़का गुफरान, माँ का मौसम पावेबान होगी सूरज रहमान। अरे इमरानिया तू तो गधा रह गए हो, जो तू पढ़ी है तो कुरान में छोड़ कि भी आसमानी किताब में बनी और यान का गलत करूं सीख रही हो और तू सही सीख पर चाहे और थारी जिंदगी बना बचावे तो ईमान से इस्लामी अंतिया में टाइम आबा कर। वाह ठीक है भाया। चलिए छोड़ी तू बता चांद देखा की दुआ। चांद देखे तो पड़े अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल-यम्नि वल-ईमान वस-सलामति वल-इस्लाम रब्बी व रब्बुका अल्लाह। और वो जो रात की दुआ सुना, अल्लाहुम्मा इन्नी अतूबु वलल्लक। वो तो सुना दी तू, चल रोजो खोल लेने, जब पढ़ता रहे तब दुआ सुना दे। या वासिअल फज़ली फिल्ली, और रोजो खोल की दुआ। अल्लाहुम्मा लका सुमतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। चल तू ये सब तो सुना दी और तू एक और दुआ सुना दे, लैलतुल कद्र में कई पढ़ दे। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना या करीम। वाह वाह तन तो इनाम मिलनी चाहे।
साहब कई बार से फोन नहीं उठा लिया हो, अब तो असर को टाइम हो पाना हो, थाका मदरसा का टावरी में बड़े बच्चा पर कुरान खाने के लिए भेजा ही कोनी। मारी तो जलेबी समोसा ठंडा पड़ गया और लाडू खुद भूखा हो रहा है। अरे जमालिया अंदर धूप पड़ने की बच्चा पढ़ लिया है और कोई घोषणा बोलने जो मन पड़ेगा भेज दो। सबक तो बात है, सबक नहीं हो तो इमरानिया को जाकर नतीजे निकले लो। और जो बच्चा टाइम टू टाइम आवे, टाइम टू टाइम सबक याद करे, बेटा माँ बाप स्कूल की जान फिक्र करे, बेटा जानकारी भेज लिए। अरे यार आप सब दिखाओ फिर मैं भी मारे टावरी की फिक्र रखूं। चले छोरा तू जहाँ रहना तालीम उस्ताद की कोई भी दो चलन बुला लिया, जमीला, शकीला, इमराना, इरफाना जो भी हो मैंने बुला लिया और एक ने के एक सवाल करे और एक जवाब करे। जो एक जमालिया का नाता मगर गुस्से अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई बाल सफेद थे? हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त सर मुबारक और दाढ़ी मुबारक के मिलाकर तकरीबन 20 बाल सफेद थे। हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तेल के बारे में फरमाया? उसको खाया भी करो और उससे मालिश भी करो। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैतून के तेल के बारे में फरमाया, उसको खाओ भी और मालिश भी करो। हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सफिया रज़ियल्लाहु अन्हा के वलीमे में क्या खिलाया था? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सफिया रज़ियल्लाहु अन्हा के वलीमे में खजूर और सत्तू खिलाया था। दुनिया में वो कौन हस्तियां हैं जिनका वुज़ू नींद में भी नहीं डूबता है? जिनका वुज़ू नींद में भी नहीं डूबता है वो अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम की जाते मुकद्दस है। हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों की ठंडक किस चीज में बतलाई है? हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों की ठंडक नमाज में बतलाई है। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र पे उनके साथ किसको दफन किया गया है? हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र मुबारक में उनके साथ उनके भतीजे अब्दुल्ला इब्ने जहश को दफन किया गया है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम लाने में कौन से नंबर पर आते हैं? हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम लाने में सादिसुल इस्लाम है, यानी छठे नंबर पर इस्लाम लाने वाले हैं। हजरत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम से पहले किस मज़हब पर थे? हजरत अदी बिन हातिम इस्लाम लाने से पहले नसरानी मज़हब पर थे। मस्जिद कुबा के बारे में कुछ बताओ। मस्जिद कुबा रोए जमीन की वो पहली मस्जिद है जिसकी बुनियाद हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी। उसके मेहराब पर एक हदीस लिखी हुई है जिसका तर्जुमा है कि मस्जिद कुबा में 2 रकात नफल नमाज का सवाब एक उम्रा करने के बराबर है। हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद कुबा शनिचर को जाया करते थे। मक्का कौन से सन में फतह हुआ? मक्का तकरीबन 8-9 हिजरी में फतह हुआ। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का ये जुमला सबसे पहले किसने कहा था? अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का ये जुमला सबसे पहले हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा था। कुरैश को काबा की तामीर के वक्त मकाम इब्राहिम पर जो लिखावट मिली थी उसमें क्या लिखा था? मक्का अल्लाह ताला का मोहतरम शहर है, उसके पास 3 रास्तों से आते हैं। मस्जिद नबवी की तामीर के वक्त हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या पढ़ रहे थे? हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी की तामीर के वक्त ये पढ़ रहे थे, अल्लाहुम्मा ला खैरा इल्ला खैरल आखिरा
فرحم الانصار والمہاجر۔ تاریخ اسلام کی سب سے پہلی جنگ کون سی ہے؟ تاریخ اسلام کی سب سے پہلی جنگ جنگ بدر ہے۔ رمضان کے روزے کون سے سن میں فرض ہوئے؟ رمضان کے روزے سن 2 ہجری میں فرض ہوئے۔ مدینہ کی سب سے پہلی درسگاہ کون سی ہے اور اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ مدینہ کی سب سے پہلی درسگاہ ایک چبوترا تھا، اس کو اصحاب صفہ کہا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ارے جمالیہ بڑا ماتا میں تو غصو یا نہیں غصو؟ अरे बारे आप तो सर्दी में गजब खाए गजब पढ़ा लिया हो। इतनी छोटी उम्र में इतना बड़े कारनामों थाने तो इनाम देने चाहे जो हमारी तरफ था कोई इनाम। अरे आज साहब बदल से चाहती है कि हाँ जमालिया तुम जिद कर रही हो कि बच्चा पढ़ रही है। जाओ मैं टारगेट में बुला ले रहा हूँ। हाँ हाँ जा बुला लिया। चलो चलो आजा आजा बहुत अच्छी बच्ची हो। आजा आजा बहुत अच्छी बच्ची हो। तो की जय माई ने वाह छुट्टी में तो भी जब वाह आप साहब सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारा पोता ने बेटा ले आला वो धागो पोतो 3 महीना में कट गया। अरे यार हमारी काहे जाने में गाय भाषा ने मन को ना रहे तो हट बटे रो तो फिर दियो तो इन्हें क्यों तो मना से क्यों नहीं कियो? तो दादा हमारा पेट दुख रही है। फिर इन्हें मनीष डॉक्टर के पास ले गयो तो मनीष डॉक्टर कहे ओजड़ी में बम फूट गयो। ओजड़ी में बम फूट गयो? किस तरह बीमारी है? मतलब गैस हो गया आपका पिता ले आ रहा है ना फूट जो मत वाह वाह बेटा। अरे छोरा तू 3 दिनों में खड़े नहीं तो तेरे कुछ याद भी है कि? बहुत याद है। चल अरे तो लगे सुना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदु'उल यतीम वला यहुज़्ज़ु वला तु'मिल मिस्कीन फ़वैलुल लिलमुसल्लीन الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون۔ अल्लाह पर हम दोनों सुना। बंद होगी मशीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तर कैफ फअल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। अलम यजअल कैदहum फी तज़लील وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول۔ छोरी अब तो खाना खाना की दुआ सुना। खाना खाने की दुआ बिस्मिल्लाहि व बरकतिल्लाह। क्या खाना खाना भूल जाओ ना बीच में। बिस्मिल्लाहि अव्वलन व आखिरन।
खाना खावा की बात की दुआ सुना। खाना खाने की बात की दुआ अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत्अमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन। चल बाप दावत खाने की दुआ सुना। दावत खाने की दुआ मन अत्अमन यस्तीमन सवानी। चल अब दूध पीवा की दुआ सुना। दूध पीने की दुआ अल्लाहुम्मा बारिक लना फीही व ज़िदना मिन्हु। देखो भाइयों और जमाइया तू भी सुन ले, मुद्दा की बात तो आ है, इनाम बिनाम तो देता नहीं जो। और आज कोई भी माँ बाप अपना छोरा छोरी ने बिना फालतू में छुट्टी नहीं लगवावे, कड़े भी जावे, छोटी छोटी बातों में छुट्टी नहीं लगवावे और स्कूल की जान मदरसा की फिक्र करे। स्कूल में ज्यादा मदरसा की फिक्र करना जरूरी है। और देखो भाइयों, अपना बच्चा ने टाइम मदरसे भेजो। सब मेरी बात मानो ने, सब मानो, अमल करो। छुट्टी का टाइम हो गया, 22 तारीख से मदरसा में एडमिशन है। जी भी बच्चा ने एडमिशन करानी है वो पाचली गली में मदरसा इस्लामिया अंकिया में एडमिशन करा लीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलो छुट्टी होगी। तो साहिब खैर की तरफ से मौलसा को 500 रुपये इनाम दिया जा रहा है। छुट्टी भाई की तरफ से जो मुकदमा पेश किया, इन बच्चों को 1000 रुपये इनाम दिया जा रहा है। और 200 रुपये सलीम भाई करेकड़ी वालों की तरफ से कोई बच्चों मुकालमा पेश किया, इन बच्चों को दिया जा रहा है। 200 रुपये मौलाना मुसब रसूलपुरा की तरफ से 200 रुपये इनाम दिया जा रहा है। तमाम बच्चों को दिया जाए। जज़ाकल्लाह खैर वासिल जज़ा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सबसे बड़ी अहम बात यही है भाई, छोटी छोटी बातों में अपने बच्चों की छुट्टी नहीं लगवाया करें। और जितनी स्कूल ट्यूशन की फिक्र करते हो, इससे ज्यादा मदरसे की फिक्र होना जरूरी है। माशाअल्लाह ये हमारा प्रोग्राम का अल्हम्दुलिल्लाह जो इख्तिताम तक पहुंच चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बी वस्सलातु अला नबी अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आबे हयात जिंदगी आलम पे छा गया। जिस दिन का इंतजार था वो दिन भी आ गया। आज का दिन हमारी इस मजलिस के लिए बड़ी मसरत का दिन रहा। और ऐसे ही अल्लाह ताला से बार बार दुआ है, अल्लाह पाक हमारी बस्ती को हमेशा आबाद रखे। आज के इस सहने चमन में एक ऐसी कदावर शख्सियत और इल्म व अमल का एक ऐसा गुलजार कदम रंजा हुआ है, जिसकी आमद की तमन्नाओं ने हमने कितने ही करारियों की करवटें बदली हैं। इससे मेरी मुराद हमारे मेहमान खुसूसी हजरत मौलाना शाहिद साहब दामद बरकातुहुल आलिया है। और आज जबकि वो आ पहुंचे हैं तो इस्तिकबाल की खातिर हमारी आंखें ही नहीं बल्कि दिल फर्श राह है। और दिल फर्श राह क्यों ना हो, ये खुशकुन घड़िया और मसरत आमेज लम्हे बार बार मैसर नहीं आते। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती रही, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती रही। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दिलावर पैदा। इसलिए मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान खुसूसी से मौलाना शाहिद साहब से मुअद्दबाना दरखास्त करता हूँ कि सामीन के सामने अपने कुछ मलफूज़ात आलिया रखे, जिससे हम इस्तिफादा हासिल करें, नस्ल न्यू के लिए कुछ नया इनकलाब पैदा करें। और सारे सामीन से मेरी दरखास्त है कि थोड़ी देर सुकून बनाए रखें और हजरत की बातों से इस्तिफादा हासिल करें। हमारे मेहमान खुसूसी हजरत मौलाना शाहिद साहब तशरीफ ले आ गए। हाजी मोहम्मद रफीक साहब की तरफ से मौलसा को 500 होगी और दुआ के बाद इंशाअल्लाह खाना वगैरह का इंतजाम है। सारे साथी हाजी मोहम्मद रफीक साहब की तरफ से मौलसा को 500 रुपये इनाम दिया जा रहा है। जज़ाकल्लाह खैर वासिल जज़ा। भाई बयान के बाद इंशाअल्लाह
بیان کے ختم ہونے کے بعد دعا سے پہلے ہمارے مدرسے میں جن بچوں کا قرآن پورا ہوا ہے ان کو انشاءاللہ ان کی سرٹی بھی دی جائے گی اور کلام پاک بھی ہدیہ میں دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ کچھ 5 بچے ہیں جن کا کمپٹیشن میں زیادہ بھاری رول رہا ہے، ان کو بھی انشاءاللہ انعام دیا جائے گا۔ باقی پروگرام میں حصہ لینے والے تمام بچے اور پروگرام میں حصہ نہ لینے والے بچے، ان سب کو انشاءاللہ عمومی طور پر انعام کل مدرسے میں دیا جائے گا، کیونکہ ابھی انعام کی تقسیم کریں گے تو کافی وقت گزر جائے گا۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ میرے معزز دوستوں اور بزرگوں اور میرے معزز اساتذہ اور ائمہ کرام، سب سے پہلے تو میری درخواست ہے کہ آوازیں جو آ رہی ہے اللہ کے واسطے بند کی جائے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کی اہمیت ہمارے سامنے ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات جب ہو رہی ہو تو فرمایا اپنی باتوں کو بند کیا جائے۔ جب دین کی بات کو آدمی جب غور سے سنتا ہے تو فرمایا کان کے راستے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زندگی کے لیے ہدایت کے فیصلے کر دیتے ہیں، اور دین کی بات کا سننا ہدایت کو حاصل کرنا مقصد ہے۔ میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، ماشاءاللہ بہت بڑی خوشی ہوئی اس پروگرام کے اندر شرکت فرما کر۔ بچوں نے جو پروگرام پیش کیا الحمدللہ ہمارے مولانا عبدالرشید صاحب کی بڑی محنت ہے ان کے پیچھے۔ بچوں نے جو سنایا جس کو ہم معمولی سمجھ رہے ہیں تو بچے خاموش ہو جاوے، بچے خاموش ہو جاوے۔ درود اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ تو علماء کی محنت ہے ان بچوں کے پیچھے، فرمایا ان کی محنت ان کو جنت تک پہنچانے کی۔ یہ قرآن پاک کی تعلیم جس کو آج کے دور کے اندر بہت ہلکا سمجھا جا رہا ہے، ایک معمولی تعلیم سمجھی جا رہی ہے، دنیا کے علم کو جو حقیقتاً دنیا کا ہنر ہے جس کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ آج انسان کیا سمجھ رہا ہے؟ میں اپنے بچوں کو کالج میں پڑھاتا ہوں، دنیا کا علم حاصل کر رہے ہیں۔ خدا کی قسم دنیا کا کوئی علم نہیں ہے، دنیا کا ہر علم ہنر ہے۔ ڈاکٹر بنتا ہے پیسے کمانے کے لیے، انجینئر بنتا ہے پیسے کمانے کے لیے، کسی بھی لائن کا یہ علم حاصل کرے گا۔ جیسے ٹیلر بنتا ہے کپڑے سی کر پیسے کمانے کے لیے۔ دنیا کا ہر علم فن ہے، ہنر ہے، مگر فرمایا اگر علم ہے تو دنیا کے اندر واحد علم وہ ہے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے۔ جس علم سے دنیا بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ توریت کے کچھ اوراق لے کر آئے آپ علیہ السلام کے پاس۔
तौरेत के औराक पेश किए। या रसूलल्लाह मैं इसको याद कर लूं, मैं इसको सीखना चाह रहा हूं, इसको याद कर लूं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इतने नाराज हुए कि फरमाया अंसार मदीना कहने लगे हमें कोई बता दे आज नबी को नाराज किसने किया, खुदा की कसम पता चल जावे उसके तन को जंग कर, उसके सर को तन से जुदा कर। नाराज हुए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जो इल्म मैं लेकर आया हूं वो क्या तुमको दुनिया और आखिरत में कामयाब कराने के लिए काफी नहीं है? दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो दीन लेकर आए, जो तरीका लेकर आए, वो दोनों जहां में कामयाब कराने के लिए। ये कुरान की तालीम मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों बड़ी ऊंची तालीम है। ये हमारे लिए जखीरा है। हम अपने बच्चों को दीन की तालीम दिलवावे, ये हमारे लिए जखीरा है। हदीस पाक में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इज़ा मातल इंसान इनक़ता अमलु इल्ला सलासा, कि आदमी जब मर जाता है इसके अमल का दरवाजा बंद हो जाता है सिवाय 3 अमल के। यानी इंसान के 3 काम ऐसे होते हैं कि मरने के बाद भी उसको उसका अजर मिलता है। सबसे पहला फरमाया सदक़तुन जारियतुन, ऐसा सदका करके गया जिसका अजर और सवाब मिलता रहा। मस्जिद बनवा दी, मदरसा बनवा दिया, किसी को हाफिज बनवा दिया, किसी को आलिम बनवा दिया, हाफिज और आलिम और नाजरा पढ़ाने वाले मौलाना की मदद ही कर दी। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, ये फरमाया इसके मरने के बाद इसका अजर जारी रहेगा। हाँ, ये मरने के बाद मिलने वाला सवाब है। ये नमाज जीते जी पढ़ रहा था, ये रोजे जीते जी रख रहा था, ये सदका खैरात ज़कात जीते जी दे रहा था। फरमाया मगर मरने के बाद ये सारे सवाब के दरवाजे बंद हो जाते, मगर ये सदक़तुन जारिया, ऐसा सदका जो जारी रहने वाला। आज हमने एक हाफिज पढ़ा दिया, कुरान पढ़ा दिया बच्चे, वो सीख के दूसरों को सिखाएगा, वो सीखेंगे दूसरों को सिखाएंगे, क़यामत तक सिलसिला चलता रहेगा। ये मामूली चीज नहीं है, ये कलाम अल्लाह की किताब है, अल्लाह की जात से निकला हुआ कलाम है। आज हम क्या समझते, बूढ़े हो गए, कुरान को हाथ तक नहीं लगाया, कहे वो कुरान पढ़ो, कहते हम तो पढ़ना जानते ही नहीं, कैसे पढ़े, हम तो पढ़ना ही नहीं जानते। तो सीखो, कुरान को सीखो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है, जरूरी है। कल क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह के अंदर ये उज़्र नहीं चलेगा कि ये अल्लाह में तो जानता नहीं था, ये उज़्र नहीं चलेगा, इसलिए कि अल्लाह ने सीखने के लिए जिंदगी दी, सिखाने के लिए नबियों को भेजा। आज पूरी जिंदगियां गुजर गई, 60 साल 70 साल की उम्र गुजर गई, कभी कुरान को छुआ तक। अरे कम से कम कुरान को देखे, उसको खोले, उसके औरात को देखे, उसके हुरूफ को देखे, अपने दिल में सोचे, उसके ऊपर हाथ फेरे, ये मेरे मालिक का कलाम है, मेरे मालिक की जात से निकला है। अल्लाह से दुआ करे, ये अल्लाह तूने इस कुरान के अंदर पूरी इंसानियत की हिदायत को छुपा रखा है, मेरी मुकद्दर की हिदायत मुझे अता फरमा दी। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, कुरान की अजमत को समझो। ये कुरान जिस नबी पर नाजिल किया गया, वो नबी सारे नबियों से अफजल, जिस फरिश्ते के जरिए नाजिल किया गया वो सारे फरिश्तों का सरदार, जिस महीने में आया वो महीना रमजान मुबारक का महीना, सारे महीनों का सरदार, और जिस रात में आया वो शब कदर सारी रातों की सरदार, जिस मकाम पर उतरा वो फरमाया सारे मकामों से अफजल। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, इसकी अजमत को हम समझें।
یہ نہ سمجھے کہ ہمارے بچے کو مدرسہ پڑھا کر قرآن پڑھا کر کیا ہو جائے گا. یہ آج ہم نے اپنے بچوں کو کیا پڑھایا؟ دنیا پڑھائی. ارے کئی واقعات ہم نے سنے، آنکھوں نے دیکھے. دنیا پڑھنے والی اولادوں نے ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک کی. پرانے زمانے کی بات ہے، کچھ عورتیں کنویں پر پانی بھر رہی تھی. کنویں پر پانی بھر رہی تھی. اتنے میں ایک لڑکا وہاں سے گزرا. اس نے اپنی ماں کو دیکھ کر سلام کیا، السلام علیکم اماں. وعلیکم السلام بیٹے. نکل گیا. ماں نے بڑے فخر سے کہا یہ میرا بیٹا ہے، یہ انجینئر کی پڑھائی کر رہا ہے. تھوڑی دیر میں دوسرا ایک لڑکا نکلا. اس نے بھی سلام کیا، السلام علیکم اماں. وعلیکم السلام بیٹے. ماں نے بڑے فخر سے کہا یہ میرا بیٹا ہے، یہ ڈاکٹر کی پڑھائی کر رہا ہے. اتنی دیر میں تیسرا ایک لڑکا گزرا. اس نے بھی کہا السلام علیکم اماں. کہ وعلیکم السلام بیٹے. کہ اماں کیا کر رہی ہے؟ کہ بیٹا پانی لینے آئے. کہا میرے کو دے، میں کندھے پر اٹھا کر لے کر جاتا ہوں. اس نے کندھے پر اٹھایا مٹکا اور چل دیا. ماں نے کہا یہ میرا بیٹا ہے، یہ مدرسے میں عالم بن رہا ہے. اس بچے نے ماں باپ کی وفادت کو پہچانا، ماں باپ کے درجے کو پہچانا. دو تو آئے، سلام کر کے چلے گئے، دنیا کی پڑھائی کر رہے ہیں. یہ علم دین حاصل کر رہا تھا. ماں باپ کا کیا مقام ہے اس کو پتا تھا. ماں باپ کی رضامندی پر اللہ کی رضامندی، ماں باپ کی ناراضگی پر اللہ کی ناراضگی. ان کے قدموں میں جنت، باپ جنت کا دروازہ. یہ تعلیم دی جا رہی ہے، مگر ہم نے دو پیسوں کے خاطر اپنی اولاد کو دین سے محروم رکھا، دنیا پڑھوائی. اس لیے میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، ہم اپنے بچوں کی تعلیم کی فکر کریں. یہ علماء کرام جو ہمارے بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، ایک تھوڑی سی تنخواہ میں کیسے اپنا ان کے گھر کا گزارا کر رہا ہے. یہ بھی چاہے تو ہمارے آپ کی طرح دنیا کما سکتے ہیں، مگر انہوں نے آخرت کے لیے اپنی زندگی کو اللہ کے دین کے لیے قربان کر دیا. اپنے گھر کا گزارا کر رہے ہیں. ان کا مقصد ہے یہ آنے والی ساری نسلیں، نبی کی قیامت تک آنے والی امت، یہ جہنم کے راستے سے ہٹ کر جنت میں جانے والی بن جائے. یہ علماء کی ہم قدر کریں میرے بھائی. ہاں، ان کی ہر بات کو ہماری آنکھوں پر رکھیں. چھوٹی چھوٹی باتوں میں ان سے تنقید کرنا، ان سے لڑنا، ان سے جھگڑنا. بچے کو مار دیا، پیٹ دیا. فرمایا بغیر مار کے کبھی اصلاح نہیں ہوتی، بغیر مار کے کبھی اصلاح نہیں ہوتی. یوں فرمایا کہ باپ کی مار اولاد کے لیے ایسی ہے جیسے کھیتی کے لیے پانی ہوتا ہے. اور استاد باپ کے برابر ہے. استاد کا مقام باپ کے برابر ہے. ان پر تنقید نہ کرے، ان کے پیچھے نہ لگے. ہاں، ان کو پیچھے نہیں کرنا کہ ارے تم کیا جانتے ہو، میں جانتا ہوں. ان کے پیچھے رہے. فرمایا جب تک ان کو علماء کو آگے رکھیں گے ہم پیچھے چلتے رہیں گے. یہ زندہ قوم ہے، یہ زندہ قوم ہے. اور فرمایا جب ان کو پیچھے چھوڑ دیا تو جنازہ ہی آگے رکھا جاتا ہے. جنازہ آگے رکھا جائے گا، پیچھے علماء کھڑے رہیں گے. علماء کو بڑھائے. فرمایا اللہ جب کسی کو رسوا کرنے پر آ جاوے، اللہ جب کسی کو رسوا کرنے پر آ جاوے تو فرمایا اللہ اس کو عالم کے پیچھے لگا دیتے. اس کی تنقید، اس کی برائیاں اسی میں خود صورت میں نکالنا شروع کر دیتا ہے. میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، بات کا مقصد یہ ہے کہ علم کی اور علم والے کی ہم قدر کریں.
جس کو حدیث پاک کے اندر اللہ کے نبی نے اس الفاظ کے ساتھ ارشاد فرمایا کہ پوری دنیا ملعون ہے، جو کچھ دنیا میں سب ملعون ہے اس پر اللہ کی لعنت ہے، اللہ کی پھٹکار ہے، سوائے اللہ کے ذکر کے، اور وہ چیز جو اللہ کے ذکر کے قریب کر دے، او عالم او متعلم، یا عالم ہو یا علم حاصل کرنے والا ہو۔ ہاں، اللہ کے نبی نے عالم اور علم حاصل کرنے والے کو فرمایا اللہ کی لعنت سے دور کر دیا۔ ان کا مقام پہچانے میرے بھائی۔ ہم قرآن اپنے بچوں کو سکھاوے، گھروں میں قرآن کو پڑھاوے۔ آج ہمارے بہت سے بچے قرآن پاک پڑھ کر فارغ ہو گئے، انہوں نے کبھی قرآن ہاتھ میں نہیں لیا۔ یہ ساری کمیاں ماں باپ کی ہیں، ہماری کمیاں ہیں۔ کل قیامت کے دن ہم سے پوچھ ہوگی، ان کی تعلیم کی ہم فکر کریں، ان کی پڑھائی کی ہم فکر کریں۔ یہ دنیا کی پڑھائی کے پیچھے غیر حاضرہ کرے تو کرے، مگر فرمایا مدرسے کے لیے کوئی غیر حاضرہ نہیں، اس کا اہتمام ہو، اس کی وقت دل کے اندر ہو۔ یہ تعلیم کیسی تعلیم ہے؟ جیسے ابھی پکارا نے بتایا کہ مولوی میرے گھر پہ قرآن کھانے کے لیے بچے بھیج دو۔ ارے ہم سیکھے، ہم پڑھ کے دوسروں سے پڑھائیں گے، ہم دوسروں سے پڑھائیں گے۔ میرے ماں باپ چلے گئے، ان کو احسان ثواب میں کروں گا، دوسروں سے کرواؤں گا۔ فرمایا ایک زمانہ وہ تھا جب کسی گلی محلے سے گزرتے تھے، جب شام کے وقت کانوں کے اندر تبارک الذی کی آوازیں آتی تھی، الف لام میم سجدہ پڑھی جانے کی آوازیں آتی تھی۔ صبح فجر کے بعد جب گلیوں سے نکلتے تھے، گھروں سے سورہ یاسین کے پڑھنے کی آوازیں آتی تھی، چلنے والا یہ کہتا تھا کہ یہ ایمان والے کا گھر ہے۔ مگر اللہ معاف کرے، آج وہ وقت آ گیا، اگر کسی گھر سے قرآن پاک کے پڑھے جانے کی آواز آتی ہے، گزرنے والا پوچھتا ہے کیا کسی کا انتقال ہو گیا؟ کیا کسی کا انتقال ہو گیا کہ قرآن خوانی ہو رہی ہے؟ ارے جو قرآن زندوں کو زندگی بخشنے کے لیے آیا تھا، وہ قرآن آج مردوں پر پڑھا جا رہا ہے، مرنے والوں پر پڑھا جا رہا ہے۔ یہ قرآن تو زندوں کو زندگی بخشنے کے لیے آیا تھا۔ صحابہ کی زندگی تاریکیوں میں تھی، اندھیریوں میں تھی، ضلالت و جہالت میں تھی، فرمایا اس قرآن نے صحابہ کو وہ مقام پر پہنچا دیا جس کا لقب اللہ نے رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ سے دیا۔ فرمایا آج بھی جب جنت میں جائے گا، اللہ ساری نعمتیں دینے کے بعد جنتی کو یوں کہیں گے، یہ جنتی اور کو چاہیے اور کوئی چاہت ہے؟ جنتی کہے گا باری تعالیٰ آپ نے سب کچھ دے دیا، ہماری کوئی چاہت نہیں ہے۔ اللہ کہیں گے ایک نعمت اور لے لو، ایک نعمت اور لے لو۔ اس نعمت کے سامنے جنت کی ساری نعمت ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ بندہ سوچے گا اللہ ایسی کیا نعمت ہے؟ اللہ فرمائیں گے اے جنتیوں، میں ہمیشہ کے لیے تم سے راضی ہو گیا، اب کبھی ناراض نہیں ہوگا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ، اللہ کی رضامندی سب سے بڑی نعمت ہے۔ صحابہ کو اللہ نے دنیا کے اندر پروانہ دے دیا۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، ہم اپنے بچوں کو مدارس کے اندر ڈالیں، صرف ناظرہ نہیں پڑھانا، ان کو پورا علم دین سکھاوے، ان کو عالم بناوے۔ یہ نہ سوچے کہ عالم بن کر کیا کھائے گا۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، یہ نہ سوچے یہ عالم بنے گا کیا کرے گا، کیا کھائے گا۔ ان کو عالم تو بنا کے دیکھو کہ کہاں کھائے گا۔ کھلانے والی ذات تو اللہ کی ہے، ہاں کھلانے والی ذات تو اللہ کی ہے۔ یہ دنیا کی پڑھائی بھی کر لے، اللہ نہ چاہے تو یہ دنیا کا بڑا انجینئر بن کے آٹو رکشہ چلائے گا۔ ہاں اس کو نوکری نہیں مل رہی، کیا کر لے گا؟ یہ پیسے لگائے ویسٹیج گئے، بیکار ہو گئے، ضائع ہو گئے۔ فرمائے کو دین کی تعلیم دو،
دین کی تعلیم دلواؤ، عالم دین بناؤ، ان کی زندگیوں میں دین آئے گا، حلال روزی کمائیں گے، حلال روزی کے ذریعے اپنے بچوں کی پرورش کریں گے۔ فرمایا یہ آخرت کے اندر اگے گا، یہ آخرت میں اگے گا۔ آدمی کے نام اعمال میں نیکی کی بڑھوتری ہوگی، اس کو احساس تک نہیں ہوگا مجھے کس بنیاد پر ملا ہے۔ ایک آدمی تھا، اس کی شادی ہوئی، اس کے ایک بچہ پیدا ہونے والا تھا، رحم میں تھا ماں کے، بیوی کے پیٹ میں بچہ تھا۔ اس نے کہا ہمارے اگر لڑکا ہوگا انشاءاللہ ہم اس کو عالم بنائیں گے۔ نیت فرمایا اس بچے کے پیدا ہونے سے پہلے باپ کا انتقال ہو گیا، باپ کا انتقال ہو گیا۔ بعد میں جب بچہ پیدا ہوا، جب بچہ پیدا ہوا 5 سال کا ہوا، مدرسے میں جب داخلہ لیا، اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی، ایک اللہ والے نے خواب میں دیکھا باپ کی مغفرت کر دی گئی، مغفرت کر دی گئی۔ بچوں کو مدرسے میں بھیجے، بڑے اللہ کے راستے میں جماعتوں میں جائے، یہ ان کا مدرسہ ہے۔ ہاں اللہ کے راستے میں نکلے، دین کو سیکھے، دین کو علم کو حاصل کیے، مگر علم حجت کے لیے نہیں۔ ہاں آج تو حجت کے لیے علم حاصل کیا جا رہا ہے، اللہ کے راستے میں نکل کر علماء پر حجت۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، پچھلی زمانے کی تواریخ کے اوپر دیکھ لو، جس زمانے کے اندر لوگوں نے علماء کی ناقدری شروع کر دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پہ اسی ضلالت پیدا کی ہے۔ فرمایا علماء وہاں سے ختم ہو گئے، لوگ بغیر علماء کے رہ گئے، کوئی علم پڑھانے والا نہیں، کوئی قرآن سکھانے والا نہیں، کوئی دین جانے والا نہیں، علماء کی ناقدری۔ اس لئے میرے بھائی دوستو بزرگوں، ہم اپنی خود کی فکریں کریں، اپنے بچوں کی فکریں کریں، دین سیکھے۔ قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے؟ یہ قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے؟ قرآن کے کیا فضائل ہیں؟ قرآن کی کیا برکات ہے؟ مگر آج ایمان و یقین کی ضعف ہونے کی بنیاد کے اوپر اس کے برکات سے امت محروم ہو گئی، امت محروم ہو گئی۔ یہ تو اس کے ذریعے چلتی تھی پہلے امت۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، جب ان کا آخری وقت تھا، اس صحابہ ان کے پاس آئے قیادت کے لیے، پوچھنے لگے حضرت دنیا سے تو جا رہے ہو، اپنے بال بچوں کے لیے کیا چھوڑا پیچھے؟ بال بچوں کے لیے کیا چھوڑا؟ کہنے لگے ہاں میں نے اپنے سارے بچوں کو سورہ واقعہ سکھا دی۔ کہنے لگے حضرت ہم سورہ واقعہ کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں مال و دولت کھانے پینے کا کوئی اسباب پیچھے چھوڑا نہیں چھوڑا؟ کہنے لگے ہاں میں نے سارے بچوں کو سورہ واقعہ سکھا دیے۔ کہ حضرت ہم سورہ واقعہ کی بات نہیں کر رہے، نعت رکھنے کی بات کر رہے۔ کہنے لگے میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے جس گھر میں سورہ واقعہ پڑھی جائے گی وہاں کبھی فاقہ آ ہی نہیں سکتا۔ یہ نبی کی تعلیم کی سچی خبر کا یقین تھا کہ نبی کی تعلیم سچی ہے، اس پر یقین تھا صحابہ کو کہ سورہ واقعہ پڑھ لو فاتحہ ختم، اللہ کھانے کا انتظام کریں گے۔ یہ برکات ہے قرآن کے، کھانا کم پڑھنے کا گمان ہو جائے سورہ یاسین پڑھ لو کھانا کافی ہو جائے، یہ برکات ہے۔ مگر دعوت کی محنت کے چھٹنے کی بنیاد کے اوپر آج یہ امت قرآن کی برکت سے محروم کر دی گئی ہے۔ اپنے آپ کے اندر ایمان کو پختہ کرے، اللہ سے ہونے کے یقین کو مضبوط کرے کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ سے ہوتا ہے، کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اپنے ایمان کو بنائے، ایمان کو بچانے کی فکریں کرے۔ اصل مسئلہ موت کی بارڈر کا ہے،
اصل مسئلہ موت کی بارڈر کا ہے، اس کی ہم فکر کریں۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگوں، ماشاءاللہ یہ جو پروگرام ہوا بڑی خوشی ہوئی۔ حقیقت میں 2 سال پہلے بھی یہاں ہمارا آنا ہوا تھا امتحان کے لیے، اس وقت بچوں کا امتحان ہم نے لیا تھا، ماشاءاللہ بچوں نے بہت اچھا سنایا، امید سے کچھ زیادہ ہی اچھے نکلے تھے۔ کہ اصل جو چیز ہوتی ہے، ہم یہ نہ دیکھیں بچے پڑھ رہے، یہ تو پہچان کون کرے گا؟ جو اس کا ماہر ہوگا، جو اس کا ماہر ہوگا وہ پہچان کرے گا کہ صحیح پڑھ رہے یا نہیں پڑھ رہے۔ ہمیں بچوں کی تعلیم صحیح دلوانی، صرف تعلیم نہیں کہ بچوں نے قرآن پڑھ لیا ہو گیا، صحیح تعلیم دلوانی ہے۔ اس لیے میرے محترم دوستوں، بزرگوں، ہم سارے کے سارے یہاں سے عزائم لے کر اٹھے، ہم اپنے خاندان کے ہر بچے کو عالم دین اور حافظ دین بنائیں۔ ہاں، عالم دین بنانا ہے، حافظ قرآن بنانا ہے، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہو۔ یہ دنیا میں بھی کام ہے، آخرت میں بھی کام آئے، کریں گے بے سب ساتھی انشاءاللہ۔ بھائی تھوڑی دیر شانتی۔ ماشاءاللہ مولانا صاحب کی کافی باتیں الحمدللہ دل کو چھونے والی ہی ہے، اس لیے ہر ساتھی ارادہ کریں گے انشاءاللہ قرآن سیکھیں گے بھی، پڑھیں گے بھی۔ کرتے ہو نا بھائی سب ساتھی اس کا ارادہ؟ اور بڑے حضرات جو بھی ہیں ان کا مدرسہ اللہ کے راستے میں نکلے، تھوڑا تھوڑا وقت دیتے رہے تو انشاءاللہ ان کی زندگیوں میں بھی دین، ہماری زندگیوں میں بھی دین اور بچوں کی زندگیوں میں بھی دین آئے گا۔ اللہ عمل کی توفیق دے گئے۔ اب دعا سے پہلے جن بچوں کا قرآن پاک پورا ہو گیا ہے ان کو انشاءاللہ مولانا صاحب کے ہاتھ سے ہی تبرک کے طور پر ان کے سرٹی اور ہدیہ وغیرہ مولانا کے ہاتھ سے انشاءاللہ دلوائے جائے گا۔ اس لیے جن جن بچوں کا نام لیا جائے وہ اسٹیج پر آ کر مولانا کے ہاتھ سے اپنا انعام لے لے۔ حمیرہ بنت جمیل خان، پھر ورثہ بنت انصار احمد، آ جاؤ بیٹا، آ جاؤ۔ ریا بنت عبد الخالق، یاسمین بنت آصف خان، ان کا ناظرہ مکمل ہو گیا ہے۔ بڑے مدرسے میں ایڈمیشن لینا چاہے تو ماشاءاللہ بڑے مدارس سے بھی آئے ہوئے علماء ہیں۔ جامعہ عبداللہ ابن عباس مفتی سراج الدین صاحب ان سے تشریف لائے ہیں۔ اس کے علاوہ ببائچہ کا مدرسہ ہے، مفتی ہارون صاحب کا مدرسہ ہے، اور یہاں نہیں تو باہر کے علاقوں میں گجرات وغیرہ میں بڑے بڑے ادارے ہیں الحمدللہ۔ نجیبہ بنت توقیر احمد، زینب بنت امام الدین، الفیسانی ابن اکبر علی، ساحل ابن پپو خان، سفیان ابن اسماعیل، سفیان ابن جاوید خان، اور عبداللہ ابن یوسف خان۔ اس کے علاوہ 5 بچے اور ہیں
جن کا تھوڑا پروگرام وغیرہ بھاری تھا، ان بچوں کو ہمت بھی دی تھی ماشاءاللہ کہ ان کو الگ مخصوص طور پر انعام دیا جائے گا. اس کے لیے میں ان بچوں کو بھی بلا رہا ہوں. اس میں LED ٹرافی ہے، ٹرافی جو اسکولوں میں دیتے ہیں. عبداللہ ابن یوسف سو گیا. اس کے بعد ارمان ابن عبد الحکیم خان، جس نے مدرسے کے عنوان پر ایک تقریر پیش کی تھی بچے نے. امرا بنت سہیل خان، شفا بنت آفتاب خان، اس بچے نے انگریزی تقریر پیش کی تھی. شفا بنت آفتاب خان. مبشرہ بنت عارف خان، عبداللہ ابن عبد الرشید. بھائی اگر کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہو تو دل سے معذرت، اور آپ تمام حضرات کا دل کی گہرائیوں سے الحمدللہ شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ لوگوں نے وقت بھی دیا، بچوں کی ہمت افزائی بھی فرمائی، اور ہمارے مہمان خصوصی کی بات پر توجہ بھی دینے کے انشاءاللہ تم نے عزائم اور ارادے بھی کیے ہیں. اللہ پاک ہم سب کے عزائم کو قبول فرمائے. عبداللہ ابن عبد الرشید، چلیے جمع کر وہ آ جائے گا قبل. اب سارے ساتھیوں سے درخواست ہے بھائی دعا کے بعد، اچھا باقی بچوں کا انعام انشاءاللہ کل مدرسے میں دیں گے. پروگرام میں حصہ لینے والوں کا بھی انعام الگ ہے، اور ان کے علاوہ جو باقیہ بچہ ہے ان تمام بچوں کو انشاءاللہ عمومی طور پر بھی انعام ملے گا. جن لوگوں نے ہمارے جلسے میں تعاون کیا، ساتھ دیا، سپورٹ دیا، چاہے دعا کے ذریعے، چاہے جان کے ذریعے، چاہے مال کے ذریعے، ان سب کا دل کی گہرائیوں سے الحمدللہ شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اور سارے ساتھیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ دعا کے بعد انشاءاللہ کھانے کا نظام بھی ہے، آرام سے تسلی کے ساتھ کھانا کھا کر جائیں. مدرسہ جامعہ عبداللہ ابن عباس انٹڑا کے جو معلمین صاحب مفتی سراج کی طرف سے مولانا عبدالرشید کو 500 روپے انعام دیا جا رہا ہے. اور محترم دوستوں بزرگوں،
دعا کو فرمایا عبادت کا مقصد. جب دعا بندہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تو اس یقین کے ساتھ کرے کہ اللہ میری دعا کو قبول کرتے ہیں. یقین ہو، کیونکہ دعا مانگنے کا حکم اللہ نے دیا اور قبول کرنے کا وعدہ بھی اللہ نے لیا کہ ہمارا کام ہے دعا مانگنا، اللہ کا کام ہے قبول کرنا. اس لیے توجہ کے ساتھ اللہ سے دعا مانگنا. درود شریف الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواشينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا راحم المساكين. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما. یا اللہ تو اپنی نعمتوں کی بارش ہم کو کرتا رہا. یا اللہ ہم نے تیری نعمتوں کا استعمال کیا، تیرا ہی مقابلہ کیا ہے. مولا ہم بڑے گنہگار ہیں، رات کے اندھیرے میں گناہ کیے ہیں، دین کے اجالے میں گناہ کیے ہیں، جان بوجھ کر تیری نافرمانیاں ہوئی ہے. یا اللہ تو نے ہمیں اطاعت کا حکم دیا، ہم سے نافرمانیاں ہوئی ہے. گناہ کرتے کرتے جسم کا روح ناپاک ہو گیا، زبان ناپاک ہو گئی. یا اللہ ہم تو گناہوں کے سمندر میں ڈوب گئے. یا اللہ ڈوبا ہوا آدمی کیسے نکل سکتا ہے؟ اپنی رحمت کی رسی ڈال کر ہمیں گناہوں سے نکال دے، گناہوں کے سمندر سے نکال کر تیری اطاعت کی سڑکوں پر ڈال دے. یا اللہ اس امت کے لیے مغفرت کا معاملہ فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، عفو درگزر کا معاملہ فرما دے. ہم سب کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما، ہدایت کو عام فرما، پورے عالم انسانیت کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما. یا اللہ ہم سب ہدایت کے محتاج ہیں، ہدایت کے لیے نکلے ہیں. یا اللہ کامل ہدایت عطا فرما، ایمان پر خاتمہ بالخیر فرما. دنیا مقتدم کے مرنے سے، اچانک کی موت سے، ایسی موت سے جس میں تجھ سے توبہ کی بھی توفیق نہ ملے. یا اللہ ہمارے پوری امت کی حفاظت فرما دے.
या अल्लाह तू हमारा हो जा, हमें अपना बना ले, दुनिया और आखिरत की सारी कामयाबी अता फरमा दे। या अल्लाह तमाम परेशान हालों की परेशानियों को खत्म फरमा। या अल्लाह मकरूज़ीन के कर्जों की अदायगी के असबाब गैस मुहैया फरमा। या अल्लाह जो भी निकाह है उनको जोड़े अता फरमा। या अल्लाह जो भी औलाद उनको नेक और साले औलाद अता फरमा। या अल्लाह जो मरकर कब्रों में चले गए हैं उनकी कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमा, उनके लिए जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम नसीब फरमा। हम सबको मरने से पहले मरने की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। उनके नकीर के सवालात हम पर आसान फरमा। मैदान महशर की रुसवाई से हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा दे। या अल्लाह हम तो गुनहगार है। या अल्लाह सरापा गुनाह में डूबे हुए हैं। या अल्लाह ये मजमा तेरे सामने बैठा हुआ है, उसमें उलमाए किराम है। या अल्लाह उसमें बूढ़े भी है जिनकी सारी सफेद हो चुकी है। या अल्लाह ऐसे छोटे मासूम बच्चे जिनके गुनाह भी लिखने कबूल नहीं हुए। या अल्लाह इनमें जो तुझे महबूब है, तुझे उसका वास्ता, तेरे नबी का वास्ता। या अल्लाह तो हम सब के गुनाहों को माफ कर कर हमारे लिए हिदायत के फैसले फरमा। कुरान वाली जिंदगी हमारी बना दे, कुरान पर जिंदगी गुजारने वाला बना दे। तेरे नबी के तौर तरीके हमारी जिंदगी में पैदा फरमा। या अल्लाह तेरे नबी की सुन्नतों की अज़मत हमें अता फरमा दे, सुन्नतों से मोहब्बत पैदा फरमा दे। या अल्लाह आज दुनिया में तेरे हुक्म टूट रहे हैं, तेरे नबी के तरीके छूट रहे हैं, हमारी परेशानी पर बल न पड़ा, इकरारी मुजरिम है, मौला माफ फरमा दे। या अल्लाह तेरे नबी की सुन्नतों को जिंदा करने की हमें तौफीक अता फरमा। या अल्लाह मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों को कबूल फरमा। या अल्लाह उनको पढ़ाने वाले असातिज़ा को कबूल फरमा, उनकी मेहनतों को कबूल फरमा, हर तरफ से उनकी आन को नुसरत फरमा। या अल्लाह तू ही बेहतरीन वाला मुहाफिज है, तो हम सब की हिफाजत फरमा दे। या अल्लाह तू ही बेहतरीन मुरब्बी है, तो हम सब की बेहतरीन तरबियत फरमा। मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों की तरबियत फरमा, उनको हाफिज दीन और आलिम कुरान बना। या अल्लाह आलिम कुरान बना, हाफिज कुरान बना, आलिम दीन बना। या अल्लाह जितने बीमार उनको शिफा कामिला आजिला और दाइमा अता फरमा। या अल्लाह तमाम मसाजिद की, मदारिस की, मराकिज की, दीनी खानकाहों की हिफाजत फरमा, हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा। या अल्लाह फित्तीन के फित्तों से हिफाजत फरमा, शर्रीन की शरारतों से हिफाजत फरमा, शैतान के मकरो फरेब से हिफाजत फरमा। या अल्लाह ये मजमा हाथ उठाए हुए हैं, हर एक की तमाम जायज तमन्ना को पूरा फरमा। या अल्लाह इस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए हम सबको कबूल फरमा। या अल्लाह प्रोग्राम में हिस्सा लेने वालों को कबूल फरमा। या अल्लाह जिन्होंने जान लगाई, जिन्होंने माल लगाया, अपनी बारगाह में कबूल फरमाकर दुनिया में उसका बदल अता फरमा और आखिरत में उनको बेहतरीन बदला अता फरमा। या अल्लाह हर एक को उलमा की कदर करने की तौफीक अता फरमा, इल्म दीन हासिल करने की हमें तौफीक अता फरमा। जो मांगा वो भी अता फरमा, जो मांगने से रह गया वो भी अता फरमा। मौला हमने तो अपनी हैसियत से मांगा, तेरी शान बड़ी है, तो अपनी शान हमें अता फरमा दे। ये अल्लाह हमारी दुआओं को महज अपने फजल करम से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुझे कबूल फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ये कुर्सियाँ एक तरफ कर लो, यही इंशाल्लाह दस्तरखान लग जाएगा कारपेट के ऊपर ही, और सारे साथी खाना रोज फरमा कर ही जा रहे हैं। कोई दौड़ भाग नहीं कर रहा भाई, तसल्ली से थोड़ी सब्र कर रहे हैं। अल्लाह पाक आप सबको
फजलुर रहमान, पहले इन उलमा को भी बिठा लो भाई जो बाहर से तशरीफ लाए। गाना बोल गए आदमी उसके लिए। परीक्षा